बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज एक दिलचस्प कहना चाहिए या ये कहना चाहिए कि शहबाज शरीफ को कम से कम वो चीज़ भी रिकॉर्ड में आ गई है जिससे पहले किसी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के हिस्से में ये चीज़ नहीं आई। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में ऐसा होता हो कि वज़ीर आज़म अगर वफाकी हुकूमत किसी एक जमात की है तो सारे सूबों में हर जगह के ऊपर एक ही हुकूमत थी। ऐसा नहीं होता। माजी में ऐसा होता रहा है, अब भी ऐसा है। जैसे पंजाब के अंदर और हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और हुकूमत है, सिंध और बलूचिस्तान के अंदर और हुकूमत है, वफाकी हुकूमत एक और हुकूमत है। लेकिन मसला ये है कि शहबाज शरीफ साहब की फुर्तियां जो हैं वो उनको मरवा देती हैं। आज खबर हमें पहुंची थी कि मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने मंगला जाना है और वहां पे एक तकरीब है और तकरीब कुछ अपग्रेडेशन और उससे मुतल्लिक है। तकरीब हुई। तब होता यह है कि आप जिस जगह जाते हैं वहां के वजीर आला को, अगर कश्मीर जाएंगे तो वहां के वजीर आजम को आप तकरीर का मौका देते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि आप वहां पे जाएं और आप भाषण झाड़ें और तकरीर झाड़ें और उसके बाद आप किसी की बात ना सुने और आप वापस आ जाएं। अब ये करने की आज कोशिश की शहबाज शरीफ ने उसूली तौर पे तो ये होना चाहिए था। ये आज जब आज़ाद कश्मीर वाले इलाके में आप गए हैं तो आज़ाद कश्मीर के वजीर आजम सरदार तनवीर इलियास, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, और अभी कल तो बल्दियाती इलेक्शन का दूसरा मरहला मुकम्मल हुआ है और इमरान खान ने आज उसके रिजल्ट्स जारी किए। वहां पे तहरीक इंसाफ बल्दियाती इलेक्शंस में भी जीत गई है, तो इसका मतलब यह है कि वहां की नुमाइंदा जमात है। और अगर बल्दियाती इलेक्शन से हट के भी वहां की वजीर आजम को आप तकरीर का मौका नहीं दे रहे और वहां के जो लोगों के मकामी मसाइल हैं उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहे, किसी नए मनसूबे का ऐलान नहीं कर रहे, तो फिर जारी बात है उसका एक रिएक्शन तो आना था। अब शहबाज शरीफ साहब तकरीर कर रहे थे, मंजी कैसे ठुकी है वो बताने लगा। अब ये तकरीर कर रहे थे और सारी बातें जैसे फलसफा झाड़ते हैं, लेकिन उस फलसफा झाड़ने के दौरान वजीर आजम आज़ाद कश्मीर अपनी सीट के ऊपर खड़े हुए, उन्होंने अपने उन मुतालिबात के ऊपर जो उनके इलाके के हैं, जहां के लोगों को उन्होंने मैंडेट लिया हुआ है, वो इनके सामने रखे और इन्होंने जनाब वो अपनी तरफ से करने की कोशिश की कि मैं आपसे बात करता हूं। अगर आपने बात करनी होती तो आप पहले बात करते। दूसरे नंबर के ऊपर आप उनको इस तकरीब के अंदर तकरीर का मौका देते, जो कि आपने नहीं दिया। अब जब ये हुआ तो फिर उस तकरीब के अंदर क्या कुछ हुआ मैं आपको जरा वो दिखाना चाहता हूं। आजाद कश्मीर के लिए आपसे बात करेंगे, प्रेम से बैठे बात करेंगे। So what I want to say is this, that Pakistan is a gift. अब आपने ये दूर से आवाज सुनी है जिसमें आपको वजीर आजम आजाद कश्मीर क्या कह रहे हैं वो आपको आवाज सुनाई नहीं दे रही, क्योंकि वीडियो के अंदर आपने शहबाज साहब बैठ जाए जी, प्राइम मिनिस्टर साहब, प्रेसिडेंट साहब, ये भी नहीं पता कि सामने प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, उनसे क्या बात करनी है। जरा करीब से सुने, आपको जरा अंदाजा हो जाएगा। Once again, I'm very grateful to all of you. बैठ जाइए आप, नहीं बात बैठेंगे प्लीज। मैं आपसे बात करेंगे नहीं, मैं बात करेंगे आपसे। सो प्लीज मेरी बात सुनिए। आजाद कश्मीर के लिए आपसे बात करेंगे, प्रेम से बैठे आप बात करेंगे। सो व्हाट आई वांट टू से इज दिस, दैट पाकिस्तान इज अ गिफ्ट। अब उन्होंने कहा कि मेरी बात सुने और आप इसके बाद जाने वाले हैं, मेरी बात कब सुनेंगे? और ये करना था भरी महफिल में। अब कैमरों ने सब कुछ लाइव दिखा दिया। अब शहबाज शरीफ साहब का ड्रामा भी नहीं खत्म हो सकता। आप ये भी नहीं कह सकते कि जी ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये सब कुछ लाइव चल रहा था और वो वहां के नुमाइंदे हैं, उन्होंने बर्दाश्त किया। जब नहीं बर्दाश्त हुआ वो खड़े होकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। अब आप कहेंगे जी प्राइम मिनिस्टर का डेकोरम खराब हुआ है और ये नहीं टीवी पे जाना चाहिए था, इंडिया इसके ऊपर मजाक उड़ाएगा। बिल्कुल ठीक है ये अपनी बातें, लेकिन आपको वहां के वजीर आजम को तकरीर का मौका देना चाहिए था। उसके जो ग्रीवेंसेज हैं, जो उसकी वहां के कंसर्न्स हैं, वो सुनने चाहिए थे, उसको एड्रेस करने चाहिए थे। ना कि आप वहां पे तकरीर करने गए हैं सिर्फ, या अपनी कोई एडवर्टीजमेंट करने गए हैं, बल्कि आप वहां के लोगों के लिए अगर गए हैं तो उनकी बात सुने। अब ये तो आपने सुन लिया। अब मैं आपको एक और खबर देना चाहता हूं। खबर यह है कि एक खबर मैंने आपको दी थी आज कि इन सब की तौहीन हो जाती है जी, असद उमर साहब को रावलपिंडी बेंच ने बुला लिया। अब इमरान खान को किसी ना किसी तरीके से एक इमरान खान के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस है, वो 6 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट में समाअत होनी है, जिसमें असद उमर साहब हैं, फवाद चौधरी साहब हैं, इवन वहां पे एक जवाब भी जमा उन्होंने करवाया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को पार्टी के चेयरमैन की हैसियत से या सरबराह के तौर पे ये भी बर्दाश्त नहीं हो रहा और पूरा जाल बिछाया गया है। और कहां से ये काम हो रहा है जी? इलेक्शन कमीशन से। और फिर जब इमरान खान कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है
وہ پی ڈی ایم کی بی ٹیم ہے اور سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں وہ ان کے بہاف کے اوپر کھیل رہے ہیں تو کوئی مانتا نہیں ہے. اب ذرا خبر سن لیجئے. الیکشن کمیشن نے پہلے توشہ خانہ والا معاملہ کیا, عمران خان کو ڈسکوالیفائی کیا. اس کے بعد اس توشہ خانہ کے اوپر انہوں نے سیشن کورٹ کو ریفرنس بھیج دیا کہ آپ عمران خان کے خلاف کرمنل پروسیڈنگز جو ہے پروسیڈ کریں. اچھا وہ بھی ہو گئی. اس کے بعد اب چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کی جو کارروائی ہے وہ شروع ہو گئی ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان کو نوٹس جاری کر دیا ہے اور 13 دسمبر کو اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا. توشہ خانہ کتنا بڑا سکینڈل ہے اور لوگوں نے اس کے اوپر کیا رسپونڈ کیا آپ کے سامنے. لیکن موجودہ جو حکمران ہیں ان کا خیال یہ ہے کہ عوام کے اندر عمران خان کی کریڈیبلٹی کو ڈیمیج کرنے کا اس سے کوئی بہترین موقع نہیں ہے. حالانکہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا بڑا سکینڈل ہے تو پھر آپ کو اس معاملے کے اوپر عوام کے سامنے چلا جانا چاہیے. یہ ہمیں کہتے تھے دیکھیں جی ہمارے پاس تو بہت زیادہ عمران خان کے خلاف وہ مواد ہے, ثبوت ہے, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے اور بس ہمیں آنے دیں. آج فضل الرحمان کیا فرما رہے ہیں, وہ کہتے تھے ملک کو بحرانوں کا سامنا اندازہ نہیں تھا اتنی مشکلات آئیں گی. آپ کو بہت اندازہ تھا, یہ مشکلات لانے میں ان کا رول ہے. انہوں نے ایک سٹیبل گورنمنٹ کو گرایا, اس گورنمنٹ کو گرانے کے بعد اگر آپ سے چل نہیں رہا, اس کے رسپانسبل یہ پی ڈی ایم ہے. اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ سٹیبلٹی ہے, اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ گورنمنٹس گرایا جانا ہے, اس ملک کا سب سے بڑا دیکھیں انڈیا بھی تو ہے. آج آپ کو پتہ ہے پاکستان کے جو فارن ریزروز ہیں وہ $7 ارب سے بھی نیچے چلے گئے ہیں. یہ میرے خیال میں جہاں تک مجھے یاد ہے یہ لوسٹ لیول ہوگا جس لیول کے اوپر ہم جا رہے ہیں. چلیں تجربہ تو آپ کو کامیاب ہو. اگلی خبر بھی سن لیجئے. عمران خان کو 6 دسمبر کو ایف آئی اے نے بلا رکھا ہے. کس لیے؟ سائفر کے اندر. عوام میں کہتے ہیں جی سائفر جھوٹ ہے اور ایف آئی اے کے ذریعے عمران خان کو بلا کے اور کبھی مراد سعید کو بلاتے ہیں کبھی کسی کو بلاتے ہیں تو وہاں پہ یہ ساری گڑبڑ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اب ذرا سن لیجئے کہ عمران خان نے اس معاملے کو 6 دسمبر والے معاملے کو لاہور ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا ہے اور کہا ہے جی یہ عمران خان کی جو ریپیوٹ ہے اس کو خراب کرنے کے لیے اور یہ ساری چیزیں کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے, اس لیے آپ کی ایف آئی اے جو بلا رہی ہے اس کو. اب دیکھیں نا, اگر آپ نے سپریم کورٹ کو ایک خط بھی لکھ دیا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے خط لکھا اس لیے کہ وہ ایک جوڈیشل کمیشن فل کورٹ جوڈیشل کمیشن بنائے جو کہ پاسبل نہیں ہے, کورٹ نے بھی ابھی تک اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دیا, تو پھر آپ کو ایف آئی اے کے ذریعے عمران خان کو طلب کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن بات وہی ہے کہ ہر طرف سے کوشش یہ ہو رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو قابو کیا جائے اور عمران خان اگر قابو ہوں گے تو تبھی جا کے شاید ان کی بات بنے, لیکن اس کے باوجود یہ بات بنتی ہوئی ہمیں دکھائی نہیں دے رہی. اب ایک اور خبر سن لیجئے. مصدق ملک صاحب اور یہ سارے گئے ہوئے تھے رشیا. وہاں پہ خبریں یہ آئی ہیں کہ رشیا نے کوئی فروٹفل ریزلٹس اس وزٹ سے نہیں آئے. لیکن ظاہر بات ہے عوام کے سامنے بھی تو منجن بیچنا ہے نا. اب عوام کے سامنے کہنا جو کام عمران خان کہہ رہا تھا وہ جرم تھا تو اب ہم بڑے اچھے ہیں تو رشیا ہمارے ساتھ بڑا تیار ہو گیا. آج مصدق ملک صاحب نے ایک لمبی چوڑی پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے بتایا یہ ہے کہ جناب رشیا کے ساتھ ہمارے معاہدے ہو گئے ہیں اور ان معاہدوں کی صورت میں اب رعایتی نرخوں کے اوپر یعنی سستی قیمت کے اوپر رشیا پاکستان کو تیل فراہم کرے گا, یعنی پیٹرول اور ڈیزل, اور ان کے مطابق یہ جی اور بھی بڑے مسائل ہیں. اب اگر ایسا ہے تو یہ تو بہت بڑی خبر ہونی چاہیے تھی انٹرنیشنل میڈیا کے اندر اور پاکستان کے میڈیا کے اندر. گورنمنٹ کو آج اس ٹور کے بعد یاد آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ وقت چلا گیا ہے جہاں پہ آپ اس طرح سے ہائپ کریٹ کر کے عوام کے سامنے اپنا ایک وہ بنانے کی کوشش کرتے تھے. اب وہ وقت نہیں ہے. اب لوگ سالڈ دیکھیں اگر ہوتا تو چلیں ایک اور میں بتا دیتا ہوں کہ رشیا اور پاکستان کا وہاں پہ ڈیلیگیشن اگر مذاکرات ہوئے ہیں تو کوئی جوائنٹ سٹیٹمنٹ بھی آئی ہوگی. چلیں قوم کے سامنے وہ جوائنٹ سٹیٹمنٹ ہی رکھ دے کیونکہ ہر دورے کے اختتام کے اوپر یا وہاں کی وزارت خزانہ نے کچھ کہہ دیا ہوگا یا جو بھی پیٹرول ڈیزل کو ڈیل کرتے ہیں, تو یہ قوم کے سامنے ایسے معاملات نہ کریں جو آپ کے بس کی بات نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.